बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। दोस्तों, एक भिखारी मस्जिदों के बाहर बैठ कर भीख मांगता था। उसको भीख मांगते हुए तकरीबन 10 से 15 साल हो चुके थे। ये मस्जिदों के बाहर बैठ कर कहता कि कोई है जो अल्लाह के नाम पर मुझे 10 रुपए देता जाए, यह गरीब उससे दुआ देगा। कुछ लोग उसके पास से भीख दिए बगैर गुजर जाते तो कुछ लोगों को रहम आ जाता तो वो उसे भीख देकर चले जाते थे। एक अंग्रेज को काफी शौक था। ये सियाहती मुकाम पर जाकर मुख्तलिफ चीजों का मुआयना करता था, पर उसका इस्लाम से दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं था। ये एक ईसाई बंदा था। इसको सयाहत का काफी शौक था। ये दूसरे मुल्कों में सयाहत के लिए जाता था। एक बार ये अंग्रेज सयाहत के सिलसिले में एक मुल्क में आ पहुंचा। उसने यहाँ आकर सोचा कि इस बार मुसलमानों की मस्जिदों का मुआयना किया जाए, जिससे मेरे इल्म में इजाफा हो सके। फिर ये अंग्रेज मस्जिदों का मुआयना करने लगा। ये मस्जिदों का मुआयना करते हुए उसी मस्जिद के दरवाजे पर आ पहुंचा। यहाँ पर वही फकीर जो मुझे अल्लाह के नाम पर कोई 10 रुपए देगा कह रहा था, तो ये बात उस अंग्रेज ने भी सुनी। तो ये गरीब आपको दुआ देगा। अंग्रेज ने अपने तर्जुमान से पूछा कि ये बंदा क्या कह रहा है। तो उसके तर्जुमान ने अंग्रेज को बताया कि ये बंदा अल्लाह के नाम पर कह रहा है कि कोई है जो मुझे 10 रुपए दे दे, जिससे मैं अपना गुजारा कर पाऊंगा। अंग्रेज ने उसकी बात सुनकर अनसुनी कर दी और सीधा मस्जिद के अंदर चला गया। कुछ देर तक मस्जिद का मुआयना करता रहा। यह मस्जिद इतनी खूबसूरती देखकर काफी मुतासिर हुआ। फिर यह मस्जिद के बाहर निकल आया तो यह भिखारी वहीं वैसा का वैसे बैठा हुआ था जैसे ही उसने पहले देखा था। दोबारा भी भिखारी ने अपने वही अल्फाज कह रहा था कि कोई बंदा जो मुझे अल्लाह के नाम पर 10 रुपए दे दे। तो उसी वक्त अंग्रेज ने अपनी जेब से $100 निकाले और निकाल कर तर्जुमान से कहा कि इस भिखारी को कहो कि रब तुम्हें क्या देगा, ये लो तुम मेरी तरफ से और ऐश करो। उसके तर्जुमान ने भिखारी से कहा कि अंग्रेज ने तुम्हें ये $100 दिए हैं और वो कह रहा है कि तुम्हें रब क्या देगा, ये लो तुम मेरी तरफ से और ऐश करो। भिखारी ने कहा कि इस अंग्रेज से कहो कि मैं मांग तो अपने रब से रहा था और उसने मेरी दुआ इस अंग्रेज के जरिए पूरी कर दी, जिसको जरिया बनाकर भेजा है। बेशक रिज़्क का वादा तो मेरे रब ने किया है और उसने मुझे अता कर दिया। अब अंग्रेज भिखारी और अपने तर्जुमान की बातें सुन रहा था। उसको ये मालूम नहीं था कि किन की बातों का मतलब क्या है। अंग्रेज ने अपने तर्जुमान से कहा कि इस भिखारी ने क्या जवाब दिया। तो उसके तर्जुमान ने कहा कि भिखारी कह रहा है कि मैं मांग तो अपने रब से रहा था और उसने तुम्हें जरिया बनाकर मेरी मांग पूरी कर दी है और तुम्हारे जरिए मेरे रब ने मुझे अता कर दिया। अब यह बात अंग्रेज के दिल पर जा लगी थी और अब अंग्रेज दिल ही दिल में सोचने लगा कि बात तो भिखारी की बिल्कुल ठीक है। इसकी मांग तो जैसे भी हुई पूरी तो हो गई है। ये मांग तो अपने रब से रहा था, पर मेरे जरिए इसके रब ने इसकी मांग पूरी कर दी है। ये अंग्रेज फिर वहां से चला आया। तो जब तक किसी इंसान के दिल पर मोहर लगी रहती है तो वो अपने अमाल से भटकता रहता है। कुछ दिन तक मस्जिदों का मुआयना करने के बाद अंग्रेज ने सोचा क्यों ना अब रेगिस्तान का चक्कर लगाकर सैर तफरी की जाए। अंग्रेजों के अंदर जुस्तजू वैसे भी काफी पाई जाती थी। अंग्रेजों ने अपने तर्जुमान से कहा कि मुझे रेगिस्तान का चक्कर लगाना और हम वहां पर कुछ दिन रुक कर मुआयना करेंगे। उसके तर्जुमान ने कहा ठीक है, हम सुबह होते ही सफर पर रवाना हो जाएंगे। जैसे ही सुबह हुई तो अंग्रेज ने अपने दिल की मुराद को पूरा करने के लिए रेगिस्तान का रुख कर लिया। अब अंग्रेज और उसका तर्जुमान ये दोनों रेगिस्तान के अंदर पहुंच गए। अंग्रेज ने रेगिस्तान के अंदर आकर कैंप लगा लिया। 1 से 2 दिन यहाँ पर मुआयना करने के बाद उसकी दिलचस्पी और बढ़ गई। ये अपने साथ 2 दिन का सामान लाए थे। उनके पास अब पानी और सामान खत्म हो रहा था। अंग्रेज ने अपने तर्जुमान से कहा कि हमारे पास जो भी सामान था वो खत्म हो चुका है, लेकिन मेरा दिल नहीं चाह रहा वापस जाने को। मैं यहाँ पर कुछ दिन और रुकना चाहता हूँ। तुम एक काम करो, शहर जाकर सामान ले आओ, क्योंकि हमारे पास आज तक का सामान और पानी बचा है। ये ना हो कि ये भी खत्म हो जाए। उसका तर्जुमान रेगिस्तान से रवाना होकर शहर की तरफ चला गया। 3 से 4 घंटे गुजर जाने के बाद उसका तर्जुमान वापस नहीं आया। अब ऊपर से मौसम काफी खराब होने लगा था। जब रेगिस्तान के अंदर रेत का तूफान आता है तो इंसान पूरी तरह से उसके अंदर दफन हो जाता है। तो और पता भी नहीं चलता
کہ انسان کہاں غائب ہو گیا ہے۔ اب کچھ ہی دیر بعد اوپر سے گرد و غبار اٹھا، اس نے پوری طرف سے انگریز کے کیمپ کو اکھاڑ ڈالا۔ انگریز بھی خود کو بچتے بچاتے ہوئے وہاں سے ریگستان کے اندر کھو گیا۔ اوپر سے طوفان کافی تیز ہو چکا تھا۔ اب انگریز کو نہ تو کوئی بندہ دکھائی دے رہا تھا اور نہ ہی کوئی بندے کی بو، کیونکہ طوفان پوری طرح سے تباہی لا چکا تھا۔ 1 سے 2 گھنٹے کے بعد طوفان تو تھم گیا۔ اب انگریز کو یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ کہاں پر موجود ہے۔ یہ 2 سے 3 فٹ ریت کے اندر دب چکا تھا۔ اس نے کسی طرح کر کے خود کو ریت سے باہر نکالا، پر اس کی سانسیں پھول رہی تھی، پر اس نے ہمت نہیں آ رہی اور خود کو وہاں سے نکال لیا تھا۔ دوستو، رات کافی گہری ہو چکی تھی، نہ ہی اب اس کے ترجمان کو پتا تھا کہ انگریز کہاں ہے، کیونکہ اب اس کا ترجمان وہاں پر بھی نہیں آ سکتا تھا۔ پہلے ہی سے طوفان نے اتنی تباہی مچا رکھی تھی۔ انگریز کو اب پورا اندازہ ہو چکا تھا کہ اس کا موت کے علاوہ اب کوئی اور سہارا نہیں بچا، کیونکہ اب اس کو کافی شدید پیاس نے آ گھیرا تھا۔ اب اس کے پاس نہ تو پانی تھا اور نہ ہی کچھ کھانے پینے کو، کیونکہ اس کا طوفان کیمپ کی وجہ سے سینکڑوں دور جا چکا تھا۔ اب اسے ایک ہی چیز دکھائی دے رہی تھی اور وہ تھی موت۔ کہتے ہیں کہ جب انسان برے وقت میں پھنس جاتا ہے، اسے کوئی دوسرا راستہ نہیں دکھائی دیتا، پھر وہ رب کی طرف رجوع کرتا ہے۔ اب انگریز نے سوچا کہ میں نے جس وقت اس بھیکاری کو پیسے دیے تھے، اس بھیکاری کی دعا قبول ہو گئی اور میں اس کو پیسے دینے کا ذریعہ بنا۔ اب دیکھتا ہوں کہ اس بھیکاری کا رب مجھے بچاتا ہے یا نہیں۔ انگریز اسی وقت پکارنے لگا، اے اس بھیکاری کے رب، تو نے اس بھیکاری کی تو سن لی، اب میری بھی دعا سن لے۔ مجھے ہر طرف سے موت نظر آ رہی ہے، اب مجھے پتا ہے کہ میں بچ نہیں سکتا۔ اب میری آخری سہارا تو ہے، مجھے اس دلدل سے نکال۔ اگر وہ بھیکاری سچا تھا تو مجھے یہاں سے تو زندہ نکالے گا۔ یہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا اور اسے اب کوئی دوسرا سہارا دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ روتے روتے اس کی آنکھ لگ گئی۔ جیسے اس نے آنکھ کھولی تو صبح ہو چکی تھی اور اس کے سر پر اس کا ترجمان کھڑا تھا، اس کو جگانے کی کوشش کر رہا تھا اور اس کے منہ میں پانی ڈال رہا تھا۔ جیسے اس کے منہ کے اندر پانی گیا تو یہ اٹھ کر بیٹھ گیا اور کہنے لگا، واقعی بھیکاری کا رب سچا تھا اور میں نے اسی رب سے مدد مانگی جبکہ میرے سر پر موت آ پہنچی تھی اور اسی نے مجھے بچا لیا۔ جبکہ اتنے گہرے طوفان نے پوری طرح سے تباہی مچائی، مجھے ہر طرف سے موت ہی موت نظر آ رہی تھی اور اس نے مجھے ایسی نیند میں ڈال دیا کہ میری ساری تکالیف دور ہو گئی۔ پھر جب میری آنکھ کھلی تو میرا ساتھی میرے ساتھ سر پر کھڑا تھا۔ بلا شک بھیکاری کا رب وہی ہے جو سب کا رب ہے۔ پھر اس انگریز نے اسلام کی دعوت قبول کر لی اور راہ راست پر آ گیا۔ بلا شک پروردگار تو وہ ہے جو ہزاروں میٹر سمندر کی گہرائی کے نیچے لاکھوں پتھر موجود ہوں اور اس کے نیچے ایک کیڑا بھی رہتا ہے تو میرا رب اس تک بھی رزق پہنچاتا ہے اور اس کے ہر حال سے باخبر ہے، ہر چیز پر قادر ہے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو صدقہ جاریہ کے طور پر شیئر ضرور کیجئے گا۔ میرے اس چینل کو آپ نے ابھی تک سبسکرائب بھی نہیں کیا اور نہ ہی آپ نے ابھی تک بیل بٹن کو پریس کیا ہے تو دوستو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اس بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر نئی سے نئی ویڈیو جلد از جلد آپ تک پہنچ سکے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔